तोशा खाना केस में इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी साहिबा को 14 साल कैद की सजा हुई है। खान साहब अडियाला जेल में कैद हैं, लेकिन बुशरा बीबी बनी गाला के महल में हैं। तो वो बनी गाला में क्या कर रही हैं, वो जेल में क्यों नहीं है, आखिर ये चक्कर क्या है, क्या गाल में कुछ काला नजर आ रहा है? इसके अलावा इद्दत में नाजायज निकाह केस में खैबर मानिका का फड्डा हो गया है इमरान खान साहब से और बुशरा बीबी से। यानी बुशरा बीबी के जो पुराने शौहर हैं वो नए शौहर से लड़ पड़े हैं और अच्छा खासा तमाशा हो गया है अदालत में। इसके अलावा एमकेएम वालों की लॉटरी निकल आई है और वो इंतखाबी मुहिम अब जहाज में चला रहे हैं। जहाज में कैसे चला सकते हैं, इतना पैसा कहाँ से आया, इस पे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। ट्रेंडिंग में चल रहा है खान साहब का मामला। पहले साइफर केस में सजा हुई, फिर तोशा खाना केस में सजा हुई। तोशा खाने में 14 साल कैद की सजा हुई, कैद बामुशक्कत और 1.5 बिलियन का जुर्माना किया गया है बुशरा बीबी साहिबा पे और इमरान खान साहब पे। जबकि साइफर केस में 10 साल की सजा हुई। तो खान साहब तो जेल में हैं और बुशरा बीबी साहिबा को भी जेल होनी थी, लेकिन फिर अचानक कुछ लोग सर जोड़ के बैठे, उन्होंने फैसला किया कि जो बुशरा बीबी साहिबा हैं उनको जेल में नहीं रखना, बल्कि उनको बनी गाला में जो है वो नजरबंद रखना है, जेर हिरासत रखना है। यानी बनी गाला को सब जेल का दर्जा दे दिया गया। लेकिन बनी गाला जेल कैसे हो सकता है, क्योंकि वहां पे इतने नौकर चाकर हैं, 300 किनाल का वो एक जगह है, महल से भी बड़ी। तो वहां पे बुशरा बीबी है। अब इस हवाले से तीन बातें जो हैं वो मार्केट में घूम रही हैं। एक बात तो यह है कि ये एक साइन है इमरान खान के लिए कि आप अपने आवाज, अपना लहजा, अपनी एग्रेशन को कम कर लें, नरमी दिखाएं, और ये एक डील चल रही है। और बुशरा बीबी को जो है वो एक आराम दे के, आसाइश दे के, हाथ हल्का रखे, ये साइन दिया गया है। ये चीज खान साहब को बताई गई है कि अगर बातचीत हो जाती है, अगर डील हो जाती है और गल मुक जाती है, तो फिर ये होगा कि खान साहब पे केसेस खत्म हो जाएंगे, खान साहब की रिहाई हो जाएगी। अभी तो बज़ाहिर ये देख के अजीब सा लग रहा है, नामुमकिन लग रहा है कि जितनी मुश्किल में है खान साहब। एक बात तो ये कि खान साहब बहुत ही लकी हैं, जिंदगी भर लकी रहे हैं हर मामले में। चाहे वो ख्वातीन का प्यार हो, चाहे वो इज्जत हो, दौलत हो, शौहरत हो, क्रिकेट में कामयाबी हो, सुपर स्टार रहे हैं खान साहब। अभी से नहीं, 1970 से, 70-60 के लोगों के भी दिल की धड़कन रहे हैं और आजकल की जो यूथ हैं उनकी भी आंख का तारा रहे हैं। और आंख का तारा उन लोगों का है जिन्होंने कभी उनको क्रिकेट खेलते हुए देखा भी नहीं, लेकिन ये खान साहब का कमाल है। तो भाई बात यह है कि जो खान साहब हैं उनकी जो किस्मत है, उसका जो सितारा है वो हमेशा ऊपर ही रहा है और उनके जो मसले मसाइल हैं वो हमेशा से हल होते रहे हैं। तो अक्लमंदों के लिए इशारा काफी है कि एक तो ये इस बात का सबूत है कि अंदर ही अंदर बातचीत हो रही है, बुशरा बीवी को सहूलत दी गई है और इस सहूलत का मकसद है कि खान साहब अपनी एग्रेशन कम कर लें और मुसालहत और मुफाहिमत पे आ जाएं, क्योंकि रियासत से पंगा कोई नहीं ले सकता। जो भी रियासत से टकराता है तो वो पाश पाश हो जाता है, चाहे वो पाकिस्तान की रियासत हो या दुनिया के किसी और मुल्क की रियासत हो। तो सियासत में हमेशा होती है मुफाहिमत और मुसालहत। तो एक पॉइंट तो ये है। दूसरा पॉइंट यह है कि बुशरा बीबी को अलग रखा जाए, उन पर प्रेशर डाला जाए और वो प्रेशर का रिजल्ट निकले खान साहब के खिलाफ गवाही की सूरत में। और तीसरा भी इसका एक पॉइंट है। तीसरा पॉइंट यह है कि खान साहब और बुशरा बीबी दोनों को जेल हो जाती तो फिर दोनों को एक साथ जेल में रखना पड़ता और ये वहां पे सर जोड़ के बैठते, नए नए मंसूबे बनाते और अपनी सियासी मुखालिफिन को हैरान कर देते, दिन में तारे दिखा देते। तो इन लोगों को अलग अलग कर दिया गया है और इसका मतलब यह है कि ये आपस में कोऑर्डिनेशन ना कर सकें, मिलाप ना कर सकें और मिल के ठंडे दिमाग से मंसूबे ना बना सकें। तो ये तीन पॉइंट्स हैं। अब एक बात यह है कि किस्मत के धनी तो हैं खान साहब, लेकिन जो सियासत है, सियासत में कभी किसी का पलड़ा भारी होता है, कभी की किस्मत चमक रही होती है। ऐसा ही हुआ था 2018 के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ साहब को और मरीम नवाज साहिबा को कि सजा सुना दी गई थी और ऐसा लग रहा था कि अब माइनस हो गए हैं नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान की सियासत से और इनका अब मुस्तकबिल कभी दोबारा ये सियासत में नहीं आएंगे, मुस्तकबिल की सियासत में। लेकिन हमने देखा वो फिर लंदन में चले गए, वहां पे सेठ की तरह ठाठ से जिंदगी गुजारी, कॉफी पीते थे, शॉपिंग करते थे गले में मफलर डाल के और उनके जो शक्ल सूरत है, गाल खूब लाल होते थे, खाते पीते छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों की तरह, गुगलू बच्चों की तरह। तो भाई बात यह है
کہ خان صاحب کا بھی دور واپس آ سکتا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب نے موم کر لیا ہے دل اسٹیبلشمنٹ کا، ان کو راضی کر لیا ہے، تو نواز شریف صاحب کا زمانہ واپس آ گیا ہے، تو خان صاحب کا زمانہ بھی واپس آ سکتا ہے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا خان صاحب کا دور واپس آئے گا، جیسے انہوں نے راج کیا پاکستانیوں کے دل پہ 1970 سے، اور پاکستان پہ حکومت کی وزیر اعظم کے 3.5 سال؟ اس کے علاوہ ایک اور بہت ہی عجیب سی سٹوری ہے، وہ یہ ہے کہ 2 کیسز کے فیصلے آ چکے ہیں خان صاحب پہ۔ ایک کیس کا فیصلہ آیا، پہلا سائفر، پھر توشہ خانہ۔ اب جو معاملات چل رہے ہیں وہ عدت میں ناجائز نکاح کا کیس چل رہا ہے، جس کا فیصلہ آنے والا ہے، یہ بڑی پریڈکشن ہے آپ کے لیے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ 9 مئی اور القادر ٹرسٹ کیس بھی چل رہا ہے، اور یہ سارے کیس بہت اسٹرانگ ہیں۔ لیکن سائفر کیس اور جو توشہ خانہ کیس ہے تو اس کو صحیح سے چلایا نہیں گیا، پروسیڈنگ پوری نہیں کی گئی، مکمل نہیں کی گئی، اور اس جلد بازی نے ان فیصلوں کو کنٹروورشل بنا دیا۔ اس کا فائدہ ہوگا خان صاحب کو، کیونکہ ابھی ان دونوں کیسز کی اپیلیں ہوں گی اور خان صاحب بری ہونے والے ہیں، جی ہاں، کیونکہ کیس بہت کمزور ہے۔ تو عدت میں نکاح کا کیس چل رہا ہے اڈیالہ جیل میں، اور اس کے جو جج ہیں قدرت اللہ نیازی صاحب، تو وہاں پہ ایک عجیب تماشا ہو گیا کہ خاور مانے کا غصے سے لال پیلے ہو گئے، عدالت میں چیخنے لگ گئے، اور عمران خان کو بولا کہ عمران خان تم ایک شیطان ہو، اور تم نے میرا ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا، تباہ برباد کر دیا، تم منحوس ہو۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ شخص پہلے مرید بن کے میرے گھر میں اس نے انٹری ماری، اور یہ دم کروانے آتا تھا، تعویذ لینے آتا تھا، اور وہاں سے اس نے میری بیوی کو، میری وائف کو چوری کر لیا، چھین لیا۔ تو اس موقع پہ خان صاحب پیچھے نہیں رہے، انہوں نے باؤنسر مارا، اور انہوں نے کہا یہ ایک بال والا باؤنسر نہیں تھا کرکٹ والا، بلکہ یہ لفظی باؤنسر تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم سب قرآن پہ حلف لے لیتے ہیں، اور جو سچا ہوگا وہ سامنے آ جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے پہلی بار بشرا بی بی کو دیکھا جب ان کا نکاح ہو گیا تھا۔ تو کیا آپ جانتے ہیں کہ ایسے وقت میں بشرا بی بی، پنکی پیرنی صاحبہ جو ہیں، انہوں نے کس کا ساتھ دیا، انہوں نے کس کی فیور کی، وہ کس کے ساتھ ڈٹ کے کھڑی رہی؟ انہوں نے یہ کہا کہ جو شخص الزام لگاتا ہے تو قرآن کے مطابق اس شخص پہ لازم ہوتا ہے کہ وہ اپنے الزام کا ثبوت دیں، اور خاور مالکہ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کیونکہ جو ہماری شریعت ہے اس کے مطابق اس معاملے میں بہت ہی پکے ثبوت چاہیے ہوتے ہیں، اتنے پکے ثبوت ہوتے ہیں کہ ان کو دینا ہی ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو بشرا بی بی نے ساتھ دیا خان صاحب کا، اور خان صاحب یہ سب دیکھ کے خوش ہو گئے۔ تو عدت میں نکاح والا جو معاملہ ہے وہ ایک، یہ چیزیں ذاتی ہوتی ہیں، لیکن اب چونکہ خان صاحب اور بشرا بی بی پھنس گئے ہیں، اور خان صاحب کا معاملہ ذاتی نہیں ہوتا کیونکہ وہ کروڑوں لوگوں کے دل کی دھڑکن ہے، تو پھر یہ چیزیں اب کورٹ میں ہیں تو پھر یہ ڈسکس ہوتی ہیں۔ تو آپ کا کیا خیال ہے اس میں، کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے؟ تو آپ کھل کے اپنی سچائی کا اظہار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک چمتکار ہو گیا ہے، اور جو ایم کیو ایم پاکستان ہے اس کی لاٹری نکل آئی ہے، اس کی قسمت جو ہے وہ کھل گئی ہے، کیونکہ ایم کیو ایم نے بتا دیا ہے کہ اب وہ اپنی انتخابی مہم چلائیں گے جہاز میں، یعنی جو اپنی جو پولیٹیکل کیمپیننگ کریں گے الیکشن 2024 کے لیے وہ جہاز سے کریں گے۔ تو کریں گے کیا جہاز پہ؟ کیا جہاز پہ کوئی کرتب دکھائیں گے؟ کیا جہاز سے چھلانگے لگائیں گے؟ میرا یہ خیال ہے کہ یہ جہاز سے پیمفلٹ وغیرہ پھینکیں گے، ہو سکتا ہے کہ جہاز پہ ایم کیو ایم کے بڑے بڑے جھنڈے ہوں، کلر کیا ہوا ہو ایم کیو ایم کا، تاکہ لوگ دیکھیں۔ دیکھیں ایم کیو ایم کی قسمت کیسی بدلی ہے۔ ایک زمانہ تھا 2016 کے بعد سے کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ایم کیو ایم ختم، اور ایسا ہی ہو گیا تھا، کیونکہ ایم کیو ایم کے کئی ٹکڑے کر دیے گئے تھے، کئی بٹوارے ہو گئے تھے، لیکن یہ لوگ کھڑے رہے، ڈٹے رہے، بہت مشکلات کا سامنا کیا، اور اب پارٹی جو ہے وہ کافی حد تک ایک ہو گئی ہے۔ بہت سارے لوگ ناراض ہیں، لیکن ابھی پھر بھی پی ایس پی مصطفیٰ کمال والی جو پارٹی تھی وہ ایم کیو ایم میں آ گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جو پی آئی بی تھی ایم کیو ایم، وہ بھی ایم کیو ایم پاکستان میں شامل ہو گئی ہے۔ جو معاشر قومی موومنٹ ہے آفاق احمد صاحب کی، وہ بہت پہلے ہی سے ہی الگ ہو گئے تھے، لیکن جو عامر خان ہیں، وسیم اختر صاحب ہیں، وہ ناراض ہیں اور وہ کیمپیننگ میں شامل نہیں ہیں۔ تو لیکن ایک زمانہ یہ تھا 2016 کے بعد کہ ان کے پاس سیاسی دفتر بھی نہیں تھا، ان کے پاس بیٹھنے کو، سیاست کرنے کو سب ان کے ہاتھ سے چھن گیا تھا، لیکن یہ کوشش کرتے رہے اسٹیبلشمنٹ کا دل جیتنے کی، ان کو پگلانے کی، اور توجہ حاصل کر لی ایم کیو ایم نے۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے جگہ جگہ ہر علاقے میں، کراچی میں، حیدرآباد میں سیاسی دفتر کھل رہے ہیں، یہ لوگ کیمپیننگ کر رہے ہیں اور بہت ہی پرجوش ہیں، بہت ہی پر اعتماد ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا جو اعتماد ہے وہ بحال کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔
क्योंकि 2018 के इलेक्शन में MKM से 10 सीटें छीन ली गई थी, 8-10 सीटें, और वो लाडले थे उस वक्त खान साहब, PTI को दे दी गई थी। अब PTI मुसीबत में है, तो अब कराची तो MKM का ही रहा है हमेशा, लेकिन जमात इस्लामी के हाफिज नईम साहब बहुत ही जोरों शोर से कैंपेनिंग कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के जो मेयर साहब हैं, तो वो भी, उन्होंने भी बहुत काम किया है पिछले 1-1.5 साल में। तो अब देखना यह है कि MKM अपनी पुरानी सीटें जो छिन गई थी उसमें से कितना हिस्सा वापस लेने में कामयाब होती है। तो एक कैलकुलेशन है, एक अंदाजा है, वो ये है कि MKM इस वक्त फिर से गुड बुक में शामिल है और MKM को सीटें मिलेंगी, तो 12 से 16 सीटें MKM कराची से हासिल करेगी। ये एक प्रिडिक्शन है, क्योंकि MKM के अलावा कोई इतना डट के खड़ा हुआ नहीं है कराची में और हैदराबाद में। लेकिन जो वोटर्स हैं ना, वो बहुत नाराज हैं। एक तो अल्ताफ हुसैन साहब यहाँ पे नहीं है, फिर यहाँ पे बहुत मसले अमन और अमान का, सफाई का, जॉब्स का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, तो लोग बहुत नाराज हैं, दुखी हैं MKM से भी। तो इनको बहुत काम करना पड़ेगा लोगों का दिल जीतने के लिए, मेहनत से, ईमानदारी से। तो आपका क्या ख्याल है कि क्या MKM अल्ताफ हुसैन के बगैर परफॉर्मेंस कर पाएगी, काम कर पाएगी? आपने जो भी कमेंट्स है आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं। शुक्रिया।